बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईदुर्रहमान सिद्दीकी। बाखबर कश्मीर में हम हालात हाज़िरा के मुख्तलिफ मौज़ूआत पे गुफ्तगू करते हैं, आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पे बातचीत होती है और मकबूजा कश्मीर, पाकिस्तान और दुनिया भर के हालात हमारी गुफ्तगू का मौज़ू होते हैं। मुख्तलिफ मेहमान शख्सियात इस प्रोग्राम में शिरकत करती हैं और अपने तबसरे तजज़ियों से आगाह करते हैं। मेरे साथ के स्टूडियो में मौजूद हैं अब्दुल वाजिद ख़ान, जो सीनियर सहाफ़ी हैं, तजज़िया नगार हैं। आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन की आमद है, तैयारियाँ ज़ोर शोर से हो रही हैं और आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने भी अपना इस हवाले से होमवर्क मुकम्मल जो है ना वो कर रखा है। इंतखाबी तैयारियाँ उनकी मुकम्मल है और आज भी आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन का इजलास जो है ना चीफ इलेक्शन कमीशन की सरबराही में मुनक्किद हुआ और उसमें इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमीशन के अलावा जो मेंबरान हैं इलेक्शन कमीशन के, उन्होंने शिरकत की और उसके अलावा ज़िली इंतज़ामिया के जो अफसरान थे उन्होंने शिरकत की और उसमें बड़ी तफसील से गुफ्तगू हुई आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से। वाजिद साहब, आप का बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मुझे थोड़ा सा ये बताइए कि आज का जो इजलास हुआ उसमें क्या गुफ्तगू हुई? ये आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिसने हमें बताया है, जस्टिस रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा मुग़ल साहब की ज़ेर सदारत जो इजलास हुआ उसमें सीनियर मेंबर ख्वाजा मोहम्मद एहसन और मेंबर सैयद नज़ीर उल हसन गिलानी समेत राजा मोहम्मद शकील जो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है वो भी शरीक थे। और इसमें तमाम अज़ला के जो डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसरान थे वो मौजूद थे, कमिश्नर हज़रात मौजूद थे, DC डिप्टी कमिश्नर मौजूद थे और इलेक्शन के जो इंतज़ामात हैं उसके हवाले से जो उन्होंने आज इजलास किया। और इसमें जो इस्लामाबाद में जो प्रिंटिंग प्रेस में जो इस वक्त ज़ेर तबाह है बैलेट पेपर्स, वो चीज़ें, वो भी उसको भी जायज़ा लिया गया। फिर जो इलेक्शन के जो इनेकाद के लिए ज़रूरी होता है कि उम्मीदवारों के इंतखाबात के जो निशानात जारी हुए हैं उस पर भी उन्होंने किया है, इत्मीनान का इज़हार किया। फिर उन्होंने इसमें ज़ाब्ता अखलाक के हवाले से आज बात की है जो जारी शुदा है, उसमें भी 30 निकाती ज़ाब्ता अखलाक उसको उन्होंने एक किताबी सूरत में, एक किताबचा सूरत बनाया है और वो मेरे हाथ लगा था। एक उम्मीदवार असम्बली भी शहर में मिले, उनसे मैंने देखा तो उसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा निकात जो है ना और लाए हैं। उसमें फिर उसकी हर जो है यानी कि नुक्ता है तो उसके नीचे उसके 1 2 3 4 मज़ीद उसके निकात निकाले गए, जिसमें चीज़ें ये भी हैं कि उम्मीदवार जो है वो अपनी इंतखाबी मुहिम जो चलाएँगे उसके लिए ज़ाब्ता अखलाक में लिखा है कि 50 लाख की लिमिट तय की गई। ये एक बहुत अच्छा फैसला है क्योंकि इससे पहले भी होता रहा इस तरह, लेकिन अगर इसको मादर पिदर आज़ादी दी जाए तो एक उम्मीदवार जो सरमायादार होगा वो करोड़ों रुपए लगाएगा और जो जिसका सरमाया कम होगा वो नहीं लगा सकेगा। दूसरी उन्होंने कहा है जी कि हस्ब साबिक इस मरतबा भी कि बड़े बड़े बैनर्स और बिल बोर्ड उस पर पाबंदी होगी, पोस्टरों पर पाबंदी है, तो स्टिकर की इजाज़त दी है, एक साइज़ दिया हुआ है और वो उसके ज़ाब्ता अखलाक के अंदर लिखा हुआ है कि आप इसके इस साइज़ में स्टिकर शाया कर सकते हैं और वो आप जगह जगह दीवारों पे मत लगाएं। यानी कि जो ब्यूटिफिकेशन ऑफ मुजफ्फराबाद है या मीरपुर या जवाला कोट जो भी है उनका उसका भरपूर ख्याल रखा गया है कि आप वो स्टिकर कहाँ लगाएंगे। पब्लिक मकामात पर तो ज़रूर लगा सकते हैं मगर आप उसको दीवारों पर जगह जगह ऐसी जगह चस्पा ना करें। तीसरी चीज़ में ये भी है कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको खबरदार किया गया है कि वो किसी ऐसी इलेक्शन मुहिम का ऐसा ना बने कि जो जिससे सर आपकी हैसियत है मुलाजमत की वो मुतासर हो, आपकी गैर जानबदारी मुतासर हो। चौथी चीज़ ये कहा गया कि आप इंतखाबी जलसे पहले इजाज़त लेके आप एक इंतखाबी जलसा बड़ा कर सकते हैं। कानूनी मीटिंग्स आप जगह जगह कर सकते हैं मगर इंतखाबी जलसा आप एक बड़ा कर सकते हैं। और उसमें उन्होंने कदम भी लगाई है कि इसकी तादाद कितनी होनी चाहिए और वो बहुत ज़्यादा बड़ा इज्तिमा ना हो, लेकिन पहले आप इंतज़ामिया से, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर से उसकी इजाज़त लेंगे। पाँचवीं चीज़ ये रखी है उसमें जी के गैर शाइस्ता गुफ्तगू जो सियासतदान अक्सर करते रहते हैं वो ना करें और ख़ास करके अदलिया, आज़ाद कश्मीर की अदलिया, पाकिस्तान की अदलिया, फ़ौज पाकिस्तान, चीफ जस्टिस साहिबान और इस तरह जो दीगर मोहतरम इदारे हैं, सदर इज़्ज़त कश्मीर, उनके ख़िलाफ़ कोई ऐसी गुफ्तगू ना करें। और जो उम्मीदवारान हैं उनके लिए भी कहा गया है कि जो सदर, वज़ीर आज़म और स्पीकर जो हैं, वो डिप्टी स्पीकर जो हैं, जो इलेक्शन लड़ रहे हैं तो वो बग़ैर सरकारी गाड़ी के इलेक्शन लड़ेंगे और बग़ैर यानी जो रियासती परचम है उसके लड़ेंगे। अगर वो पता चल गया कि उन्होंने सरकारी गाड़ी इस्तेमाल की है, तो उनके खिलाफ कार्रवाई उनको नाअहल कर दिया जाए।
اچھا واجد صاحب، یہ الیکشن کے ظاہر ہے آپ نے بتایا ضابطۂ اخلاق ہے اور حدود و قیود کا تعین کیا الیکشن کمیشن نے کہ آپ بیجا اخراجات نہیں کر سکتے، بڑے اجتماعات نہیں کر سکتے، پبلسٹی نہیں کر سکتے، لیکن اس کا ایک جو بظاہر ایک اثر پڑ رہا ہے وہ یہ محسوس ہوتا ہے کہ شاید لوگ خود ناخواستہ کہیں اس نظام سے بدزن ہو گئے اور وہ الیکشن میں پارٹیسپیٹ اس طرح سے دلچسپی نہیں لے رہے، یا وہ بیانیہ جو کالعدم تنظیم کی طرف سے ہے کہ لوگوں کی عدم دلچسپی ہے۔ آپ تو صحافی ہیں، آپ زمینی حقائق سے باخبر ہیں، کیا اصل صورتحال کیا ہے؟ جی، اس وقت ہم نے دیکھا مظفر آباد میں بہت زیادہ انتخابی دفاتر بننے شروع ہو گئے ہیں، یعنی کہ جتنے امیدوار ہیں وہ اپنے اپنے انتخابی دفاتر بنا رہے ہیں۔ ایک خاتون امیدوار مظفر آباد سے جو لڑ رہی ہیں، ڈاکٹر تینیت ہیں، آج مجھے ملی، چہلہ بانڈی سے ان کا تعلق ہے، تو ان سے ملاقات ہوئی، اچھی ملاقات ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنے چہلے میں ہی دفتر بنانا چاہتی ہوں۔ اسی طرح اب جو مظفر آباد شہر میں مسلم لیگ نون کے جو امیدوار ہیں، بیٹر سید افتخار علی گیلانی صاحب، انہوں نے یہاں اولڈ سیکریٹری کے پیچھے ذرا ساتھرا روڈ پہ انہوں نے بہت بڑا دفتر بنا دیا، اور گہما گہمی وہاں پر دیکھی میں نے، کرسیاں کھچا کھچ بھری ہوئی دیکھی۔ میں رات کو جو اپنے ATM یوز کرنے کے لیے نکلا گھر سے تقریباً 10:30 11 بجے، اس وقت بھی میں نے دیکھا وہاں رش لگا ہوا تھا۔ پھر اسی طرح پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں سردار مختار خان صاحب، ان کا آفس گھڑی پان کے قریب کھلا ہے، وہاں بھی میں نے بہت زیادہ رش دیکھا، اور سب سے زیادہ شہر میں جو جھنڈے لگے ہیں اور جو اسٹیکرز وغیرہ لگے ہیں وہ مختار عباسی صاحب کے نظر آئے۔ اسی طرح لچراٹ کی صورتحال میں گیا تھا پرسوں سے اپنا سری درہ کی طرف، تو وہاں جو جتنے بھی امیدوار ہیں پیپل پارٹی کے، نون لیگ کے، استحکام پاکستان کے، دیگر جماعتوں کے، سب کے آزاد مجھے سب کے ان کی گہما گہمی نظر آئی، لوگوں کے گھروں پہ پرچم نظر آئے، دکانوں پہ نظر آئے، بچوں نے اپنے سینوں پہ چسپاں کیے ہوئے تھے۔ جو صورتحال ہے کھاوڑا کی، تو وہاں بھی ثاقب مجید صاحب اور اپنا چوہدری لطیف اکبر صاحب اور اس طرح دوسرے جو باقی امیدوار پاکستان پارٹی کے دیگر، ان کی گہما گہمی وہاں پر دیکھی، لوگوں کو دیکھا۔ کارنر میٹنگ ہو رہی ہے، ترک آباد میں کارنر میٹنگ کل تھی، چہلہ بانڈی بھی کارنر میٹنگ ہوئی ہے، یونین کونسل گوجرا بھی ہوئی ہے۔ مطلب شہر کے ہر علاقے میں ہم نے دیکھا ہے، کھاوڑے میں دیکھا ہے، حلقہ 5 میں ہے، حلقہ 6 میں فاروق حیدر صاحب اس وقت بڑی زور شور سے انہوں نے گہما گہمی اور جوش و خروش لوگوں تو کا میرے خیال سے جی پنچ کے ایسے جو علاقے جہاں پر تھوڑا مسئلہ ہے، ہڑتال کی کیفیت پائی جا رہی ہے یا وہاں پر دھرنا ہے، وہاں پر ایسی صورتحال ہے کہ وہاں پر کوئی الیکشن کے آثار کم نظر آ رہے ہیں۔ البتہ دھیر کوٹ میں سردار عتیق صاحب اور مخالف حریف ہیں، بڑے زور و شور سے انہیں مہم چلائی ہوئی۔ میر پور میں جو ہیں وہاں پر بھی ہم نے دیکھا کہ وہاں پر بھی ممبر میں بھی انور الحق صاحب اور طارق فاروق اور دیگر وغیرہ، مطلب خاص کر مہاجرین جموں کشمیر کی جو 12 نشستیں ہیں ان پہ تو بہت ہی زیادہ زور اور آپ کو خاص بات بتائیں کہ اس مرتبہ آزاد کشمیر میں سب سے زیادہ ریکارڈ لوگوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے، اور 846 امیدوار ابھی بھی حصہ لے رہے ہیں، اور 24 سیاسی جماعتیں اس مرتبہ میدان میں کودی ہیں۔ حالانکہ ہم سوچتے شاید 3-4 جماعتیں یا 5 جماعتیں آئیں گی ٹوٹل، لیکن 24 سیاسی جماعتیں آئیں گی، تو یہ ایک بڑا اس میں پیش رفت ہے، بڑا بریک تھرو ہے، اور عوام کو مثبت سرگرمی میں آنا چاہیے کہ جمہوریت حل یہ راستہ جی یہ دیکھیں، جمہوریت کے ذریعے سے آپ اپنی بات منوا سکتے ہیں۔ آپ کے اسمبلی میں نمائندہ ہوگا، آپ کے حق میں کھڑے ہو بات کریں۔ بالکل جتھے تو یہ کام نہیں کر سکتے، جتھے نہیں کر سکتے، ڈنڈے کے طور پہ یہ کام نہیں ہو سکتا۔ منتخب ممبران اسمبلی نے کرنا ہے، اگر ان میں آپ خامیاں اگر نکالتے ہیں تو اچھے لوگوں کو لے کے آئیں اور اچھی قیادتوں کو لے کے آئیں۔ میرے ساتھ موجود تھے عبدالواجد خان جو سینئر صحافی ہیں، تجزیہ نگار ہیں، آزاد کشمیر میں فیلڈ رپورٹنگ کرتے ہیں، اور انہوں نے صورتحال سے آگاہ کیا کہ کس طرح آزاد کشمیر الیکشن کمیشن نے تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ اجلاس بھی ہوا، اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا اور تیاریوں کے حوالے سے جائزہ لیا گیا اور اطمینان کا اظہار کیا۔ پھر انہوں نے یہ بتایا کہ آزاد کشمیر میں سیاسی جماعتیں انتہائی متحرک ہیں، رات یہ تک کارنر میٹنگز منعقد ہوتی ہیں، انتخابی جو ان کے وہ ہیں پولنگ جو آپ کے الیکشن آفس ہیں، الیکشن آفس کا انہوں نے بتایا کہ رش ہوتا ہے، اور تمام سیاسی جماعتیں اور آزاد امیدواران متحرک ہیں، اور لوگوں کا جو شکر و ہے، اور یہ اگر تاثر کو پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے کہ لوگ شاید بیزار آ چکے ہیں، تو لوگوں کے پاس اور راستہ نہیں ہے، ظاہر ہے انہوں نے انتخابی عمل کے ذریعے سے ہی اپنی قیادتوں کا انتخاب کرنا ہے۔ تو بہت شکریہ بھائی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، ہماری نشریات کا سلسلہ جاری رہے گا، سنتے رہے 99.4 کشمیر نیٹ ورک پہ۔